السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. آغاز ہوتا ہے ہمارا آیت نمبر 53 سے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وقل، اور کہہ دیجئے، لی عبادی، میرے بندوں کو، یقولو، وہ کہیں، التی، وہ جو، ہیا، وہ، احسن، زیادہ اچھی ہو، زیادہ احسن ہو، ان الشیطان، بے شک شیطان، ینزغ، نون زا اور غائن اس کا روٹ ورڈ ہے، فساد ڈالتا ہے، بینہم، ان کے درمیان، ان الشیطان، بے شک شیطان، کانا ہے، للانسانی، انسان کے لیے، عدوا مبینا، کھلا دشمن. ربکم، رب تمہارا، اعلم، خوب جانتا ہے یا زیادہ جانتا ہے، بکم، تمہیں، ان یشاء، اگر، یشاء، وہ چاہے، یرحمکم، وہ رحم کرے تم پر، او یا، ان یشاء، اگر وہ چاہے، یعذبکم، وہ عذاب دے تم تمہیں، وما، اور نہیں، ارسلناک، بھیجا ہم نے، کا، آپ کو، علیہم، ان پر، وکیلاً، کارساز بنا کر یا ذمہ دار بنا کر، وکیل بنا کر، ذمہ دار بنا کر. وربک، اور رب آپ کا، اعلم، خوب جانتا ہے، بمن، اسے جو، فی السماواتی، آسمانوں میں ہے، والارض، اور جو زمین میں ہے، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، فضلنا، فضیلت دی ہم نے، بعض النبیین، بعض نبیوں کو، علی بعض، بعض پر، وآتینا، اور دی نا ہم نے، داود، داود علیہ السلام کو، زبوراً، زبور. قل، کہہ دیجئے، ادعو، پکارو، الذین، انہیں، ان لوگوں کو جنہیں، زعمتم، سمجھتے ہو تم، زاعین اور میم اس کا روٹ ورڈ ہے، زعمتم، زاعین میم کا روٹ ورڈ سے اس سے ایک معنی اس کا گمان کرنا بھی ہوتا ہے. زعمتم، سمجھتے ہو تم، من دونہ، اس کے سوا یا اس کے علاوہ، فلا، تو نہیں، یملکون، وہ مالک ہو سکتے، کشف، دور کرنے کے، الضری، تکلیف کو، عنکم، تم سے، ولا، اور نہ، تحویلا، تحویلا، ہا واو اور لام اس کا روٹ ورڈ ہے، تحویلا، بدلنے کے، نہ وہ اس کو دور کر سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو بدل سکتے ہیں. اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، الذین، جنہیں، یدعون، پکارتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، وہ پکارتے ہیں، یبتغون، وہ تلاش کرتے ہیں، الی ربہم، اپنے رب کی طرف، الوسیلۃ، وسیلہ، کوئی ذریعہ، ایہم، ایہم، ایو، کون ہے، ہم، ان میں سے، اقرب، زیادہ قریب ہو جو، وَيَرْجُونَ، اور وہ امید رکھتے ہوں، رحمتہ، اس کی رحمت کی، وَيَخَافُونَ، اور وہ ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، عذابہ، اس کے عذاب سے، ان عذاب، بے شک عذاب،
रब्बिका आपके रब का, काना है, महजूरा डरने की चीज, हा जाल और रा हदर अल मौत, याद है आपको, पढ़ा है बहुत दफा, मौत के डर से, तो ये वही वर्ड है, हा जाल और रा, तो महजूरा तो डरने की चीज, व इन और नहीं, मिन क़रयतिन कोई बस्ती, इल्ला मगर, नहनु हम, मुहलिकूहा हा लाम और काफ रूट वर्ड हो गया, हलाक करने वाले हैं हा उसे, हा ये मुन्नस का जा रहा है क़रयतिन की तरफ, क़ब्ला क़ब्ल, यौमिल क़ियामती क़यामत के दिन के, औ या मुअज़्ज़िबूहा अज़ाब देने वाला है हा उसे, अज़ाबन शदीदन सख्त अज़ाब, शदीद अज़ाब, काना है, ज़ालिका ये, फिल किताबी किताब में, मस्तूरा मस्तूरा सतर, सतर होती है ना, सीन तोए और रे, सतर पे लिखना, आप लोगों ने उर्दू में हम पढ़ते हैं सतर पर लिखिए, सतर कहते हैं लाइन को, ठीक है, ताकि उस पर लाइन पर सतर पर उसको कहा जाता है, तो मस्तूरा लिखा हुआ, वमा और नहीं, मनाअना रोका मना किया, ना हमें, अन के, नुरसिला हम भेजें, बिल आयाति निशानियां, इल्ला मगर, अन ये के, कज़्ज़बा छुटलाया, बिहा उन्हें, अल अव्वलूना पहलों ने, व आतैना और दी ना हमने, समूदा समूद को, अन्नाक़ता ऊँटनी, मुबसिरतन वाज़े निशानी, बसरा देखना होता है ना, तो जो आंखें देख सकती हों उसको, मुबसिरतन वाज़े निशानी, फ़ज़लमू तो उन्होंने जुल्म किया, बिहा साथ इसके, किसके साथ, किसके साथ जुल्म किया, बिहा ये हा किसकी तरफ जा रहा है, ऊँटनी ऊँटनी स्त्री की तरफ जी, नाक़ता ऊँटनी वमा और नहीं, नुरसिलु हम भेजते, बिल आयाती निशानियां, इल्ला मगर, तखवीफन खौफ दिलाने के लिए, डराने के लिए, वाइद और जब, कुलना कहा हमने, लगा आपको, इन्न रब्बका बेशक आपका रब, अहाता इहाता किए हुए है या घेर लिया है, आपके रब ने घेर लिया है, बिन नासी लोगों को, वमा और नहीं, जअलना बनाया हमने, अर्रुया रुया रुया से ये लफ्ज है, रा हमजा और या, रुया उस मंजर को, यानी कि जो देखने वाला मंजर था उसको, अल्लती वो जो, अरैना का, रुया इसका भी वही रूट वर्ड है, अरैना का दिखाया, ना हमने, का आपको दिखाया हमने आपको, इल्ला मगर, फितनतन एक आजमाइश, लिन्नासी लोगों के लिए, वशजरता और उस दरख्त को, अलमलऊनतन अलमलऊनता जो लानत किया गया, फिल कुरानी कुरान में, वनुखव्विफुहुम और हम डराते हैं हम उन्हें, फमा तो नहीं, यजीदुहुम वो ज्यादा करता, हम उन्हें, इल्ला मगर, तुग़यानन सरकशी में, कबीरन बहुत बड़ी।